हैं जी। नून लीग इस वक्त एक बयानिए की तलाश में है। इलेक्शन को जीतने के बाद, हुकूमत बनाने के बाद जिस पोजीशन में वो है, इसके बावजूद हमने देखा कि 8 महीने के अंदर ही एक नया टोन है। पीएमएलएन के अंदर से ऐसी आवाजें उठ रही हैं जो कहती हैं कि हम बेबस हैं, हम बेइख्तियार हैं, हमारे पास फैसला साजी का वो रूम नहीं है जो होना चाहिए। बहुत कम होता है कि इलेक्शन के फौरन बाद इस तरह जो गवर्निंग जमात है उसके अंदर से ऐसी आवाजें उठें। अभी हमने देखा कि सबसे पहले जो हुकूमत बनाने के बाद क्या जो सबसे पहला इशू हुआ कि इमरान खान साहब को सजा होनी चाहिए थी या नहीं होनी चाहिए थी। जब ये सजाएं हुई थी तो उस वक्त जो मेन स्ट्रीम क्यादत थी वो आकर कहा करती थी कि बिल्कुल ठीक सजाएं हुई, और अब आहिस्ता आहिस्ता इस बयानिए से नून लीग हट रही है। राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि सजाएं ठीक नहीं थी। जरा सुनिए कि जो बयानिया कैसे शिफ्ट हुआ है इस मामले में। इसको इक़्तिदार जाता हुआ नजर आया, इसने पाकिस्तान पे हमला किया। नतीजा आज देख रहे हैं जो अदालत में आया कि ये बहुत अफसोसनाक किरदार रहा है इनका। ऐसी घिनौनी साजिश की कि कौमी सलामती को भी दांव पे लगा दिया। साजिश से निकाले जाने के बावजूद क्या एक बार भी नवाज शरीफ ने कोई कौमी सलामती से खेला? इसने साइफर का ड्रामा रचाया, मुल्क की सलामती से खेला। तो ये जुर्म जो है ये संगीन जुर्म है, कोई मजाक नहीं है। जिन केसेस में आखिरी हफ्ते में सजा दी गई है तो वो सजाएं जो है वो जिस अंदाज से दी है, जिस अंदाज से वो केस चले हैं वो ठीक ही नहीं है। मैं खुद समझता हूँ कि वो सस्टेन नहीं कर सकेंगे। अगर ये 3 फैसले इलेक्शन से 1 हफ्ता पहले न दिए जाते। अच्छा, ये भी इमरान खान के हक में दिए गए। ठीक है सर। अच्छा मियां साहब मेरी गल अब मेरी हुकूमत कितनी फाल तौर पे इस वक्त इख्तियार रखती है, इसके ऊपर भी जमात के अंदर से ही भांत भांत की बोलियां बोली जाती हैं। राना सनाउल्लाह साहब, जावेद लतीफ साहब तो कहते हैं हमारे पास ट्रांसफर पोस्टिंग तक का इख्तियार नहीं। बदकिस्मती है कि न फेयर फ्री इलेक्शन होते हैं, न हुकूमत कोई भी वक्त की हो उसको फेयर फ्री अपनी आजादी से पॉलिसी बनाने दी जाती है। हमारे पास जो 8 फरवरी के नताइज थे उसके मुताबिक अक्सरियती जमात हम नहीं है। सादा अक्सरियत न होते हुए आप एक पोस्टिंग ट्रांसफर का फैसला करके वापस लेते हैं। खुदा करे जिस जज्बे से मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत संभाली है और खास तौर पर शहबाज शरीफ साहब ने अपने आप को पेश किया है, खुदा करे वो काम। नकवी साहब को उस कमेटी से दूर रखने की कोई वजह नहीं है। हाँ। अगर वो चाहेंगे तो वो कमेटी में आ जाएंगे या उस कमेटी की सरबराही भी उनको मिल जाएगी। वो तो इससे और भी बढ़ के अगर चाहेंगे तो वो उनको मिल जाएगा। आप इन लोगों को छोटा ना करें आप, या उनको तैश ना दिलाएं। आप कह रहे हैं कि इससे भी बड़ा ओहदा मिल जाएगा। इससे बड़ा वजीर दाखिला से बड़ा फिर वजीर आजम ही होता है सर। चलो उनकी मेहरबानी है कि वो वजीर आजम नहीं बनना चाहते, दाखिला ही पे इत्तफाक किया हुआ। वफाक और पंजाब में हुकूमतें हैं फिर भी इतनी बेबसी। फिर जो इलेक्शन की साख के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो शुरू दिन से सड़कों पे है, वो अदालतों में भी जा रहे हैं, इस हवाले से कानूनी कार्रवाइयां भी कर रहे हैं। अब कह रहे हैं कि इलेक्शन के बाद एक मूवमेंट भी चलानी है। लेकिन पीएमएलएन खुद भी इसी इलेक्शन के नतीजे में उनकी वफाक और पंजाब में गवर्नमेंट बनी है, उसकी साख पे अब निशान उठा रही है, अब सवाल उठा रही है। मियां जावेद लतीफ साहब पार्टी के सीनियर लीडर हैं। अगर वो कोई भी बात करें तो उसके अंदर जो है उसमें बड़ा वजन है। बहुत सारे और भी लोगों के यही तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जो 8 फरवरी का इलेक्शन था उसके ऊपर उसके मामला ठीक नहीं थे, कि बहुत सारे हमारे लोगों का ये ख्याल है कि रिजल्ट तब्दील हुए हैं। ऑन ओथ कह रहा हूं ये बात कि पैसे लेके जिताया या हराया जाए तो फिर ऐसे ही रियासतें चलती हैं। नवाज शरीफ के कहने पे मैं रुका हुआ हूं, मेरे पास सारे सबूत हैं, मेरे पास नाम है, मैंने ऑन ओथ कहा है मैं नाम लूंगा। मैं कहता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी और पंजाब के अंदर भी पिक एंड चूज किया गया है। उसका मकसद क्या था? नवाज शरीफ का रास्ता रोकना, हंग पार्लियामेंट लेके आना। हमारे साथ प्रोग्राम के पहले से में मौजूद हैं राना सनाउल्लाह साहब, साबिक वफाकी वजीर दाखिला है, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। बहुत शुक्रिया राना साहब। मैं इस हफ्ते आपके कुछ इंटरव्यूज सुन रही थी, आपके भी, जावेद लतीफ साहब के भी, जो उससे पूरा एक जो बात समझ में आती है, जो आप लोग कहना चाह रहे हैं, जो इंटरप्रेट हो रहा है वो ये है कि हुकूमत तो है लेकिन इख्तियार बहुत सारा नहीं है। तो ये तो अभी हुकूमत को बने जुमा 8 दिन हुए हैं। ये मराहिल तो हुकूमतों में कोई साल, सवा साल, 1.5 साल बाद आते हैं इख्तियार की बातें। ये तो शुरू से ही आपको एक बेख्तियार सी हुकूमत लग रही है। ये क्या ये मुख्तलिफ मामला है कोई, ऐसे ही होता है हमेशा? देखें, मियां नवाज शरीफ साहब ने जो कि हमारा यानी
موقف یا ورژن نہیں ہے، بلکہ سبھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ وہ اس وقت ماشاءاللہ پاکستان کے سینئر ترین جو ہے وہ پولیٹیشین ہیں۔ انہوں نے 21 اکتوبر کو یہ کہا تھا کہ سمپل میجورٹی جو ہے، ایک ایسی حکومت جس کے پاس اپنی میجورٹی ہو، وہ ضروری ہے ملک کو اس معاشی بحران سے نکالنے کے لیے جس کا ہم شکار ہیں، جس دلدل میں ملک جو پھنس چکا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کا اس الیکشن میں یہ موقف تھا، یہ اپیل تھی پاکستان کے عوام سے کہ ہمیں آپ سمپل میجورٹی دیں، مینڈیٹ دیں، میاں نواز شریف کی قیادت میں ہم انشاءاللہ تعالی ملک کو اس معاشی دلدل سے نکالیں گے۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکا، عوام نے سپلٹ مینڈیٹ دیا ہے، جو بالکل میں اس سے متفق ہوں یا نہیں ہوں، لیکن بہرحال عوام کا فیصلہ ہے، وہ تسلیم کیا جانا چاہیے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ سپلٹ مینڈیٹ کے تحت کولیشن گورنمنٹ مارز وجود میں آئی ہے۔ کولیشن گورنمنٹ کے اختیارات اسی طرح سے ہوتے ہیں۔ اچھا، کولیشن گورنمنٹ جو ہے اسے ہر معاملے پہ ہر سٹیک ہولڈر کو، جتنے بھی لوگ اس کولیشن گورنمنٹ کو قائم کرنے میں جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں، ان سب کو ہی آن بورڈ لینا پڑتا ہے۔ اس میں چھوٹے سے چھوٹا فیصلہ جو ہے وہ بھی بعض اوقات حکومت کو کرنے کے لیے جو ہے وہ سینکڑوں جو ہے وہ پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ یہ ہم نے 16 ماہ کی گورنمنٹ میں بڑی اچھی طرح سے دیکھا ہے۔ ٹھیک ہے، اس بارے میں میاں شہباز شریف صاحب کی ایکسپرٹیز کے ہم سب قائل بھی ہیں، اسی لیے ہم نے جو ہے وہ پارٹی نے جب کولیشن گورنمنٹ کا معاملہ آیا تو ان کو پھر امیدوار نامزد کیا، اور میاں نواز شریف صاحب جو تھے انہوں نے اپنی جو ہے وہ نامزدگی یا اپنا نام جو ہے وہ واپس لے لیا۔ صحیح۔ تو یہ کولیشن گورنمنٹ کے اختیارات تو اسی طرح سے ہوتے ہیں، اسی طرح سے رہے گا۔ اچھا، لیکن کیا یہ 2022 والی حکومت ہے، یہ اس سے زیادہ پائیدار حکومت ہے یا اس سے کم پائیدار ہے؟ اس سے زیادہ اس میں آپ کو کمپرومائزز کرنے پڑ رہے ہیں یا اس سے کم کرنے پڑے؟ پچھلے ذرا جو ٹینیور تھا 16-18 ماہ کا، اس سے تقابلی جائزہ لیجئے۔ پر اس کا بھی یہی حال تھا، وہ بھی کولیشن گورنمنٹ تھی، 13 پارٹنر تھے، تو ہر تیسرے دن جو ہے وہ کوئی نہ کوئی جو کولیشن پارٹنر ہے وہ کسی نہ کسی بات پہ آ کے ناراض ہو کے بیٹھا ہوتا تھا، اور میاں شہباز شریف صاحب جو ہے اس کو مینیج کر رہے ہوتے تھے۔ ٹھیک ہے، تو اب بھی کوئی حالت مختلف نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں نا کہ اس کا چیئرمین کتنی بڑی تعیناتی ہے جی، یا کتنا بڑا معاملہ ہے، تو اس کے اوپر کیا ہوا؟ لیکن سر جو 2022 والی تھی رانا صاحب، اس میں تو زیادہ پارٹنرز تھے نا، اس وقت تو وزارتیں بھی کوئی 80 کے قریب چلی گئی، سب کو اکوموڈیٹ کرنا تھا۔ اس مرتبہ تو پارٹنرز کم ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں ہے، پیپلز پارٹی ووٹ دے رہی ہے لیکن آئینی عہدوں کے علاوہ وہ کیبنٹ کے اندر نہیں ہے، اور وہ آپ کو سہارا بھی دیے ہوئے ہیں۔ سو کیا یہ زیادہ پائیدار نہیں ہونی چاہیے؟ کیونکہ تو 2/3 کی آپ لوگ کلیم کرتے ہیں کہ وہ مخصوص نشستیں ڈال ڈول کے ہمارے پاس اتنی تعداد ہے۔ نہیں، ہونا تو ایسا ہی چاہیے جیسا آپ فرما رہی ہیں کہ زیادہ پائیدار ہونی چاہیے، لیکن کولیشن گورنمنٹ جو ہے وہ کیونکہ کولیشن پارٹنرز کے رویوں کے اوپر اس کی کامیابی ناکامی مضبوطی یا کمزوری ہوتی ہے، تو اس لیے یہ رویے ہیں۔ اگر کوئی کولیشن گورنمنٹ کا کوئی بھی پارٹنر جو ہے وہ کوئی ادروائز رویہ اپنا لے تو معاملہ جو ہے وہ وہیں پہ آگے پیپلز پارٹی نے آپ سے وزارتیں تک نہیں مانگی، انہوں نے صرف چند آئینی عہدے مانگے، اس سے زیادہ اکوموڈیٹ کیا آپ چاہتے ہیں وہ کریں؟ نہیں، چند آئینی عہدے نہیں مانگے، انہوں نے بڑا بھرپور حصہ لیا ہے کولیشن گورنمنٹ سے، اور جو انہوں نے حصہ لیا ہے وہ کوئی کم نہیں ہے۔ اس میں یہ نہ سمجھا جائے کہ وہ کولیشن گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہے، دے آر ویری مچ دیئر۔ تو اس میں معاملہ یہ ہے کہ اب اس میں کنٹراڈکشن یہ بھی ہے کہ اسی کولیشن گورنمنٹ میں MQM بھی ہے اور اسی کولیشن گورنمنٹ میں پیپلز پارٹی بھی ہے۔ دونوں کولیشن پارٹنرز کا سندھ اور کراچی میں جو ہے وہ آپس میں جو ہے وہ ہیڈ ڈاؤن کولیجن بھی ہے، دے آر ڈیگرڈ راؤنڈ دیئر۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پھر کھاتا تو کولیشن گورنمنٹ کا ہی کھلتا ہے نا ہر معاملے میں۔